Assalamu alaikum. Hello, hi everybody, and all over the world. I'm talking with you only, one of me. हर रोज आता हूँ आपके पास, हर रोज नई नई बातें लिए आता हूँ और मैं कहता यही हूँ, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। आज मैं आपके पास एक ऐसी स्टोरी लेकर आया हूँ जो कि एक सर्जन की स्टोरी है, डॉक्टर ऑफ सर्जन। लेकिन वो अनपढ़ सर्जन था, वो किसी इंस्टीट्यूट में नहीं गया था, वो इलिटरेट, इग्नोरेंस, लेकिन वो टॉप का सर्जन रहा। जी हां, सुनिए मेरी कहानी, मेरी जबानी। कैप टाउन का अनपढ़ सर्जन मिस्टर हैमिल्टन, जिसको मास्टर ऑफ मेडिसिन की एजाजी डिग्री दी गई, जो ना लिखना जानता था ना पढ़ना, ये कैसे मुमकिन है? आइए देखते हैं। केप टाउन की मेडिकल यूनिवर्सिटी ऑफ तिबी दुनिया में मुमताज हैसियत हासिल है उस यूनिवर्सिटी को। दुनिया का पहला बाईपास ऑपरेशन उसी यूनिवर्सिटी में हुआ था। उस यूनिवर्सिटी ने चंद साल पहले एक ऐसे स्याफाम शख्स को मास्टर ऑफ मेडिसिन की एजाजी डिग्री से नवाजा जिसने जिंदगी में कभी स्कूल का मुंह नहीं देखा था, जो अंग्रेजी का एक लफ्ज पढ़ सकता था और ना ही लिख सकता था। लेकिन 2003 की एक सुबह दुनिया के मशहूर सर्जन प्रोफेसर डेविड डेंट ने यूनिवर्सिटी के एडिटोरियम में ऐलान किया, हम आज एक ऐसे शख्स को मेडिसिन की एजाजी डिग्री दे रहे हैं जिसने दुनिया में सबसे ज्यादा सर्जन पैदा की, जो एक गैर मामूली उस्ताद, एक हैरान कुन सर्जन है, और जिसने मेडिकल साइंस और इंसानी दिमाग को हैरान कर दिया। आवाज की दुनिया के दोस्तों, सुनते चले जाओ और मस्त होते चले जाओ। इस ऐलान के साथ ही प्रोफेसर ने हैमिल्टन का नाम लिया और पूरे एडिटोरियम ने खड़े होकर उसका इस्तकबाल किया। ये उस यूनिवर्सिटी की तारीख का सबसे बड़ा इस्तकबाल था। हैमिल्टन कैप टाउन के एक दूर दराज गांव सन्याटनी में पैदा हुआ। उसके वालिदैन चरवाहे थे। वो बकरी की खाल पहनता था और पहाड़ों पर सारा सारा दिन नंगे पांव फिरता था। बचपन में उसका वालिद बीमार हो गया, लिहाजा वो भेड़ बकरियां छोड़कर कैप टाउन आ गया। उन दिनों कैप टाउन यूनिवर्सिटी में तामीरात जारी थी, बिल्डिंग की तामीर जारी थी। वो यूनिवर्सिटी में मजदूर भर्ती हो गया। उसे दिन भर की मेहनत मुशक्कत के बाद जितने पैसे मिलते थे वो ये पैसे घर भिजवा देता था और खुद चने चबा कर खुले आसमान तले ग्राउंड में सो जाता था। वो बरसों मजदूर की हैसियत से काम करता रहा। तामीरात का सिलसिला खत्म हुआ तो वो यूनिवर्सिटी में माली भर्ती हो गया, गार्डनर। उसे टेनिस कोर्ट की घास काटने का काम मिला। वो रोज टेनिस कोर्ट पहुंचता और घास काटता। उसने घास काटना शुरू कर दी। वो 3 साल तक ये काम करता रहा। फिर उसकी जिंदगी में एक अजीब मोड़ आया और वो मेडिकल साइंस के उस मकाम तक पहुंच गया जहां आज तक कोई दूसरा शख्स नहीं पहुंचा। ये एक नरम और गर्म सुबह थी। प्रोफेसर रॉबर्ट जोन्स जराफे पर तहकीक कर रहे थे। वो ये देखना चाहते थे कि जब जराफा पानी पीने के लिए गर्दन झुकाता है तो उसे गशी का दौरा क्यों नहीं पड़ता। उन्होंने ऑपरेशन टेबल पर एक जराफा लिटाया, उसे
بے ہوش کیا، لیکن جو ہی آپریشن شروع ہوا زرافے نے گردن ہلا دی۔ چنانچہ انہیں ایک ایسے مضبوط شخص کی ضرورت پڑ گئی جو آپریشن کے دوران زرافے کی گردن جکڑ کر رکھے۔ پروفیسر آپریشن تھیٹر سے باہر آئے، سامنے ہیملٹن گھاس کاٹ رہا تھا۔ پروفیسر نے دیکھا وہ ایک مضبوط قد کاٹ کا صحت مند جوان ہے۔ انہوں نے اسے اشارے سے بلایا اور اسے زرافے کی گردن پکڑنے کا حکم دے دیا۔ ہیملٹن نے گردن پکڑ لی۔ یہ آپریشن 8 گھنٹے جاری رہا۔ اس دوران ڈاکٹر چائے اور کافی کے وقفے کرتے رہے، لیکن ہیملٹن زرافے کی گردن تھام کر کھڑا رہا۔ آپریشن ختم ہوا تو وہ چپ چاپ باہر نکلا اور جا کر گھاس کاٹنا شروع کر دی۔ دوسرے دن پروفیسر نے اسے دوبارہ بلا لیا۔ وہ آیا اور زرافے کی گردن پکڑ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے بعد یہ اس کی روٹین ہو گئی، وہ یونیورسٹی آتا، 8-10 گھنٹے آپریشن تھیٹر میں جانوروں کو پکڑتا اور اس کے بعد ٹینس کورٹ کی گھاس کاٹنے لگتا۔ وہ کئی مہینے دوہرا کام، ڈبل کام کرتا رہا اور اس نے اس ڈیوٹی کا کسی قسم کا اضافی معاوضہ طلب کیا اور نہ ہی شکایت کی۔ پروفیسر رابرٹ جوائنز اس کی استقامت اور اخلاص سے متاثر ہو گئے اور انہوں نے اسے مالی سے لیب اسسٹنٹ بنا دیا۔ ہیملٹن کی پروموشن ہو گئی، وہ اب یونیورسٹی آتا، آپریشن تھیٹر پہنچتا اور سرجنوں کی مدد کرتا۔ یہ سلسلہ بھی برسوں جاری رہا۔ اس کی زندگی میں 1958 دوسرا اہم موڑ آیا۔ اس سال ڈاکٹر برنارڈ یونیورسٹی آئے اور انہوں نے دل کی منتقلی کی آپریشن شروع کر دی۔ ہیملٹن ان کا اسسٹنٹ بن گیا۔ وہ ڈاکٹر برنارڈ کے کام کو غور سے دیکھتا رہتا۔ ان آپریشنز کے دوران وہ اسسٹنٹ سے ایڈیشنل سرجن بن گیا۔ اب ڈاکٹر آپریشن کرتے اور آپریشن کے بعد اسے ٹانکے لگانے کا فریضہ سونپ دیتے۔ وہ انتہائی شاندار ٹانکے لگاتا تھا۔ اس کی انگلیوں میں صفائی اور تیزی تھی۔ اس نے ایک دن میں 50 لوگوں کے ٹانکے لگائے۔ وہ آپریشن تھیٹر کام کرتے ہوئے سرجنوں سے زیادہ انسانی جسم کو سمجھنے لگا۔ بڑے ڈاکٹروں نے اسے جونیئر ڈاکٹروں کو سکھانے کی ذمہ داری سونپ دی۔ وہ اب جونیئر ڈاکٹروں کو آپریشن کی ٹیکنیک سکھانے لگا۔ وہ آہستہ آہستہ یونیورسٹی کی اہم ترین شخصیت بن گیا۔ وہ میڈیکل سائنس کی اس طرح سے ناواقف تھا، لیکن وہ دنیا کے بڑے سے بڑے سرجن سے بہتر سرجن تھا۔ اس کی زندگی میں 1970 تیسرا موڑ آیا۔ اب 1970 سے میں اپنی گفتگو کا آغاز پارٹ 2 میں کروں گا۔ ایک ان پڑھ شخص ٹاپ کا سرجن ڈاکٹر کیسے بنا، آپ دیکھتے چلے جائیے۔ میں آپ کے سامنے لاتا ہوں ڈاکٹر جلیل اسلم آفیشل یوٹیوب چینل۔ پارٹ 2 کی طرف بڑھتے